मेरा नाम आलिया है और मेरी एक बेटी है जिसका नाम निदा है, जो इस वक्त 17 साल की है। जब वो मैट्रिक कर रही थी, मेरी बेटी स्कूल से आती तो रोज़ उसकी सहेली महविश भी हमारे घर आ जाती। महविश सुबह के वक्त स्कूल और शाम को मस्जिद जाया करती थी। दरअसल मस्जिद में मदरसा भी बना हुआ था और वो हाफ़िज़ कुरान बन रही थी, और इसी वजह से वो रोज़ मुझे कहती कि मेरा इसके साथ भेज दिया करें, हमारे कारी बहुत अच्छे हैं, वो इसे भी पढ़ा दिया करेंगे। महविश बहुत अच्छी लगती थी। वो हर वक्त नकाब में रहती और अपने साथ साथ मेरी बेटी का भी बहुत ख्याल रखती। महविश ने मुझे बताया कि उसने 22 पारे हिफ्ज़ कर लिए हैं और अब वो चाहती है कि मेरी बेटी भी हाफ़िज़ कुरान बन जाए। उसे इसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाएंगी। महविश की बात तो बिल्कुल ठीक थी, मगर मैं भी निदा को मदरसे नहीं भेजना चाहती थी। मैंने महविश से कहा, तुम मेरी बेटी को मस्जिद ले जाने की बजाय यहाँ घर पर ही सबक दे दिया करो, वो तुमसे कुरान मजीद पढ़ लेगी। तब वो कहने लगी, मैं अभी इस काबिल नहीं हूँ, मैंने खुद जिनसे पढ़ा है, मैं उन कारी साहब के पास इसे लेकर जाऊँगी, ये बहुत खुशकिस्मत होगी। कारी साहब मुझे बहुत अच्छे और बहुत ही नेक इंसान है। मैं जानती हूँ कि आप बेवा हैं, अपनी बच्ची को लेकर परेशान रहती हैं, आमतौर पर किसी पर भरोसा नहीं करती होंगी, लेकिन आप यकीन रखें, मैंने अल्लाह का कलाम हिफ्ज़ कर रखा है। हम लोग ऐसे वैसे नहीं हैं, मैं आपको कभी भी ठेस नहीं पहुंचाऊंगी। मैं इसकी बात सुनकर मुतमिन हो गई थी। उसने मुझसे कहा कि कल से ये कारी साहब के पास पढ़ने जाया करेगी, तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं होगा। मैंने कहा, नहीं बेटी, मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता है, मैं कभी तुम पर शक नहीं करूँगी, तुम मेरी बेटी की जहाँ चाहो ले जाओ। मैं जानती थी कि महविश का कसूर ही नहीं, कि मेरी बेटी के नसीब में लिखी कालक उसके चेहरे पर लग कर ही रहेगी। मैंने अपनी बेटी को जाने की इजाज़त दे दी। अगले ही दिन वो अच्छा सा बुर्का ओढ़कर मौलवी साहब के पास पढ़ने चली गई। मेरी बेटी बहुत शरीफ सी थी, मगर जब से वो मस्जिद जाने लगी थी, शाम को आकर अक्सर खोई खोई रहती थी। एक शाम तकरीबन 5 बज गए थे, अभी तक मेरी बेटी निदा नहीं आई थी। मुझे काफ़ी परेशानी होने लगी कि वो अभी तक क्यों नहीं आई। मैंने महविश को फ़ोन किया कि मेरी बेटी घर क्यों नहीं आई। वो कहने लगी कि आज मौलवी साहब उसे ज़्यादा सबक पढ़ा रहे थे, इसी वजह से उसे देर हो गई होगी, आप फिक्र ना करें, मैं उसको लेकर घर ही आऊँगी। महविश ने मुझे तसल्ली दे दी थी। मेरी बेटी शाम के 6 बजे घर में दाखिल हुई तो वो बहुत थकी सी लग रही थी। उसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही मुझे लगा जैसे बहुत ज़्यादा थक गई हुआ है। बेटी, मैंने उससे संभलते हुए कहा, तो वो लड़की कड़ती हुए सोफे पर बोली, अम्मा जी, मुझे पानी ला कर दो, उसने थकी हुई आवाज़ में कहा था। मैंने देखा महविश मेरी बेटी से सरगोशियों में कुछ बातें कर रही थी। अब निदा ने अपना हुलिया ठीक कर लिया था। अम्मी जान, बस मुझे ज़रा थकावट हो गई थी, काफ़ी देर लग गई थी। मैंने कहा, बेटी कोई बात नहीं, तुम एक नए काम करने के लिए जाती हो, मुझे तुम पर भरोसा है। ये बात सुनकर महविश की आंखों में चमक सी आ गई और कहने लगी, आंटी, अगर आप इजाज़त दें तो आज रात को मैं यही रुकना चाहती हूँ कि निदा बहुत थक गई है। मैं रात को इसे सबक याद करवा दूँगी, वरना कल कारी साहब इसे फिर रोक लेंगे। ये सुनकर भला एक लड़की के अपने घर रुकने पर मुझे क्या एतराज़ हो सकता था। मैंने खुशी खुशी उसे अपने घर रुकने की इजाज़त दे दी थी। वो मेरी बेटी के कमरे में ही सो गई थी। उन लोगों ने कमरे का दरवाज़ा भी नहीं अंदर से बंद कर लिया था। सुबह जब मेरी आँख खुली तो मेरा दिल क्या मैं जाकर अपनी बेटी के कमरे में देखूं। मैंने देखा तो कमरे की रोशनी जल रही थी। मैं खुश हो गई कि शायद मेरी बेटी कुरान पाक की तलावत कर रही होगी, मगर मैंने क्या देखा, वो दोनों कुछ बदली बदली सी लग रही थी। महविश बोली कि आंटी, मुझे अभी जाना पड़ेगा, बहुत देर हो रही है, आप निदा को शाम के वक्त कारी साहब के पास भेज दीजिएगा। मैंने उसे काफ़ी कुछ सिखा दिया है। मैं निदा पर अंधा भरोसा कर बैठी थी। शाम को निदा कहने लगी कि अम्मी, मैं कारी साहब के पास जा रही हूँ। मैंने देखा आज उसने ज़रूरत से ज़्यादा ही खुद को ढांप रखा था। उसने सर से पाँव तक खुद को यूं छिपा रखा था जैसे वो मस्जिद नहीं बल्कि बाजार में जा रही हो। मैंने उसे टोका तो नहीं था और ना ही मज़ीद तफ्तीश की थी। उसके जाने के बाद मुझे बेचैनी होने लगी। 2 घंटे ही गुजरे थे कि महविश को फ़ोन कर दिया। उससे कहा कि मेरी बेटी अभी तक घर नहीं आई, और वो कहने लगी
आज उसे देर हो जाएगी, आप फिक्र नहीं करें। शाम के 6 बजे थे। अब तो मेरे हाथ पांव फूलने लगे थे। निदा अभी तक घर नहीं पहुंची थी। परेशानी में मैंने दिल में तहैया कर लिया था कि आज के बाद इस कारी साहब के पास नहीं जाने दूंगी। कुछ देर गुजरी थी कि मैंने महविश को फिर से फ़ोन कर दिया, मगर उसका नंबर मुसलसल बंद जा रहा था। मुझे और ज़्यादा परेशानी होने लगी। महविश के अलावा मुझे किसी का नहीं पता था, ना ही मैं जानती थी कि मेरी बच्ची कुरान पढ़ने कहाँ जाती है। खुदा खुदा करके महविश ने मेरा फ़ोन उठा लिया। उसने मुझसे बात की तो मैंने पूछा कि मेरी बच्ची कुरान पढ़ने कहाँ जाती है, और उसने मस्जिद का पता बता दिया तो मैं खुश हो गई। दिल में एक सुकून सा उतर आया। मैं मस्जिद जाकर खुद पता करके आती हूँ, मगर जैसे ही मैं वहाँ पहुँची तो मैंने देखा कि मस्जिद का दरवाज़ा तो बंद था। ये देखकर मेरी उम्मीदों पर ठोस पड़ चुकी थी। मेरी आंखों से आंसू निकलने लगे। या अल्लाह, मेरी बेटी कहाँ गई? उसे हिफाजत में रखना। मैं दीवानावार इधर उधर देखने लगी थी। मस्जिद का दरवाज़ा बंद हो चुका था। अब शायद वो ईशा के वक़्त ही खुलना था। मेरी परेशानी की इंतहा ना रही कि मैं ईशा तक यहीं बैठकर इंतज़ार करूंगी। इतने में आसपास के लोगों से भी पूछ लूंगी कि यहाँ पर मौलवी नवाज नामी कोई शख्स था जो बच्चों को कुरान पढ़ाता था, आज कहाँ चला गया। यही सोचकर मैं बैठी हुई थी। वहाँ से एक आदमी गुजरा, मुझे देखकर रुक गया। पूछने लगा कि क्या बात है, आप यहाँ पर क्यों बैठी हैं? मैंने उसे सारी बात सुना दी। उससे कहा कि मौलवी नवाज के पास मेरी बेटी पढ़ने के लिए आती थी, आज वो घर नहीं गई, इसलिए मैं यहाँ पर आ गई हूँ। मौलवी नवाज को ढूंढ रही हूँ, मुझे मौलवी नवाज नहीं मिल रहे। ये सुनकर वो थोड़ा सा भटका सा। उसने हैरत से मुझे देखा और फिर बोला, आप मौलवी नवाज के पास अपनी बच्ची को पढ़ने के लिए भेजती थी? वो बहुत हैरत से मुझसे सवाल कर रहा था। जी हाँ, पढ़ने के लिए ही भेजती थी, वरना मैं अपनी बच्ची को मस्जिद में क्यों भेजती? आपको तो पता है आजकल के हालात इतने ख़राब हैं। बहन, आपको ये मशवरा किसने दिया? आप मौलवी नवाज के पास अपनी बच्ची को पढ़ने के लिए भेज? भाई साहब, मैं तो इसकी सहेली की बातों में आ गई थी। उसी ने मुझे कहा था कि मौलवी नवाज के पास अपनी बच्ची को पढ़ने के लिए भेज दो, कोई परेशानी की बात नहीं। बहन जी, परेशानी की तो कोई बात नहीं, लेकिन इतना कहकर वो आदमी खामोश हो गया था। मगर मुझे शक था कि ज़रूर कोई ना कोई बात है, वो मुझसे कहना चाहता है। शायद वो मुझे परेशान नहीं करना चाहता था। वो कहने लगा कि ठीक है, मैं कारी नवाज के बारे में पता करता हूँ। बहन जी, क्या आपकी बेटी के पास मोबाइल फ़ोन नहीं है? मैंने साफ मना कर दिया कि मेरी बेटी के पास मोबाइल फ़ोन नहीं है। अलबत्ता उसकी एक सहेली है जिसका नाम महविश है, उसका मुझसे रब्ता होता था तो वही मेरी बेटी को कारी साहब के पास ले जाती थी। वो आदमी मुझसे वादा करके चला गया कि मेरी बेटी के बारे में ज़रूर पता लगाएगा। तकरीबन इशा की नमाज से थोड़ी देर पहले वो वापस आया और कहने लगा, बहन, कारी नवाज तो मुझे कहीं नज़र नहीं आ रहा, क्यों ना हम थाने चलकर आपकी बेटी की रिपोर्ट दर्ज करवा दें। मैं इस बात पर राज़ी नहीं थी क्योंकि मैं अपनी बेटी की बदनामी नहीं करवाना चाहती थी। थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाने का मतलब यही था कि मेरी बेटी की गुमशुदगी का पूरे इलाके को पता चल जाता। ऐसे में क्या करती? मेरे लिए तो बड़ी मुश्किल पैदा हो चुकी थी। मैंने कहा, चले ठीक है, हम थाने जाकर रिपोर्ट लिखवा देते हैं, मगर इस बात का किसी को पता ना चले। उस शख्स ने मुझसे वादा किया कि वो किसी को नहीं बताएगा। थाने पहुंचकर मैंने अपनी बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई और फिर मैं वापस मस्जिद आ गई। अभी तक कारी नवाज का कुछ पता न चल सका था। मैंने सोचा कि मैं महविश के घर जाऊंगी और अपनी बेटी के बारे में इससे पूछूंगी, क्योंकि वही मेरी बेटी को कारी साहब के पास लेकर आई थी। मैंने उससे फ़ोन किया। मैंने उसे कहा कि बेटी, तुम्हारा घर कहाँ है? तब वो कहने लगी कि उसका घर बहुत दूर है। मुझे उसकी इस बात पर शक हुआ था कि वो मेरी बेटी को कारी साहब के पास छोड़कर खुद कहीं और चली गई थी। फिर मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा घर कहाँ है? मैं तुम्हारे घर आना चाहती हूँ। उसने मुझे घर आने से साफ मना कर दिया और कहने लगी, इस वक्त मेरे अम्मी अब्बू सो रहे हैं, मैं चाहती हूँ कि आप उनको डिस्टर्ब ना करें, मैं कल आपसे मिलूँगी। इतना कहकर उसने नंबर बंद कर दिया था। मगर मुझे भी शक हो रहा था कि महविश मुझे अपने घर का पता क्यों नहीं बता रही। खैर, खुदा का शुक्र, जिस आदमी ने मेरा केस थाने में दर्ज
کروایا تھا وہ تعلق والا آدمی تھا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کیا مہوش اس نمبر پر رابطہ کرتی ہیں؟ میں نے اسے وہ نمبر دے دیا۔ وہ لے کر تھانے چلا گیا تھا۔ تھانے جانے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ نمبر مہوش کا ہی تھا۔ پھر مہوش کے نمبر سے اس کی لوکیشن ٹریس کی گئی۔ یوں ہمیں اس کے گھر کا پتہ چل گیا۔ ہم لوگ جب اس کے گھر پہنچے تو مہوش نے ہی دروازہ کھولا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس کے چہرے پر ہوائیں اڑ رہی تھی۔ اگر تم اپنی خالہ کے گھر نہیں تھی تو تم نے ہم سے جھوٹ کیوں بولا تھا؟ یقیناً تم بھی اس معاملے میں ملوث ہو۔ میں نے اسے زبردستی بات اگلوانے کی کوشش کی تو وہ مجھ پر ہی چڑھ دوڑی کہ میں تمہاری بیٹی کے بارے میں کچھ نہیں جانتی ہوں۔ تم نے اپنی مرضی سے اسے مدرسے بھیجا تھا۔ میں تو تمہاری بیٹی کا بھلا سوچ رہی تھی۔ مجھے کیا پتا تھا کہ تم میرے پیچھے ہی پڑ جاؤ گی۔ رہی بات قاری نواز کی تو میں تمہیں بتا دوں، میں تمہاری بیٹی کی ضد کرنے پر ہی قاری نواز کے پاس لے کر گئی تھی۔ میں نے پولیس کو بتایا کہ یہ لڑکی سراسر جھوٹ بول رہی ہے۔ اس نے مجھے کہا تھا قاری نواز اس کا بھی استاد ہے، اس نے اسی سے قرآن پاک کی تعلیم مکمل کی ہے۔ میں نے تو قرآن پاک کا آج تک ایک بھی پارہ نہیں پڑھا۔ کیوں آپ جھوٹ بول رہی ہیں؟ اس لڑکی نے یہ بات کی تو میرا دماغ چکرا گیا۔ میں نے پولیس والوں کو بتایا کہ اس نے اپنے حافظ قرآن ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ بس پھر کیا تھا، پولیس نے اسے جیل جانے کی دھمکی دی تو اس نے سب کچھ اگل دیا، قاری نواز کا بھی پتہ دے دیا، اس کا نمبر بھی ہمارے حوالے کر دیا۔ اب ہمارے پاس صرف نواز کا فون نمبر اور اس کے گھر کا پتہ تھا۔ پولیس نے تفتیش کی تو مولوی نواز کا نمبر آف جا رہا تھا، اور یہ بات بھی بڑی حیران کن تھی کہ مولوی نواز تو شہر کے مسجد میں پڑھاتا تھا، وہ ہمارے گاؤں کی مسجد میں نہیں پڑھاتا تھا۔ اب میری بیٹی کہاں بھی میرے تو ہاتھ پاؤں پھول رہے ہیں۔ خیر پولیس نے مولوی نواز کا پتہ لگا ہی لیا تھا۔ پولیس والے مجھے لے کر اسی گاؤں پہنچ گئے جہاں پر قاری نواز روپوش ہوا تھا اور میری بیٹی بھی گمشدہ تھی۔ مجھے بھی پولیس نے اپنی گاڑی میں بٹھا لیا تھا کیونکہ میری حالت ایسی نہیں تھی کہ میں گھر بیٹھ کر اپنی بیٹی کے آنے کا انتظار کروں۔ محلے کا وہ شخص بھی میرے ساتھ تھا جسے مجھ سے کافی ہمدردی تھی اور پہلے بھی میری کئی بار مدد کرتا آیا تھا۔ میں اس فرشتے کے ساتھ بیٹھ کر قاری نواز کو ڈھونڈنے نکل پڑی تھی۔ قاری نواز کو ڈھونڈنا بہت مشکل تھا۔ بالآخر ہم نے اس کے ٹھکانے پر پہنچ ہی گئے تھے۔ مجھے تو مہوش نے بتایا تھا کہ قاری نواز ایک بہت ہی سفید پوش شخص ہے، مگر جب میری نظر اس کے گھر پر پڑی تو میں حیران رہ گئی تھی۔ گھر کے باہر ایک بڑا سا باغ تھا اور گھر میں نوکر چاکر بھی گھوم رہے تھے۔ گھر کے دروازے کے باہر ایک چوکیدار بھی بیٹھا تھا۔ چوکیدار کو دیکھ کر میں حیران ہوئی تھی۔ قاری نواز کے تو کئی ملازم تھے جن سے وہ اپنی خدمتیں کرواتا تھا، پھر اسے اتنی معمولی فیس پر میری بیٹی کو قرآن پڑھانے میں کیا پڑی تھی؟ ہم لوگوں نے گھر کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو چوکیدار نے کہا کہ قاری نواز نے اس بات کی اجازت نہیں دی، آپ ان کا انتظار کریں، وہ آئیں گے تو آپ کو خود ہی بات چیت کر لیں گے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ قاری نواز پولیس کو دیکھ کر بھاگ جائے گا، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ کچھ دیر کے بعد ہماری ملاقات اس سے ہو گئی تھی۔ میں اس کے اعتماد اور ڈائٹ پر حیران تھی۔ وہ میری بچی کے گم ہونے کا ذمہ دار تھا۔ قاری نواز میرے سامنے بیٹھا تھا۔ اسے دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ 35 سال کا شخص ہوگا۔ آپ میرے لیے بہت محترم ہیں، اس نے ادب سے سلام کرتے ہوئے مجھ سے کہا۔ تب میں اس پر برس پڑی کہ اس نے میری بیٹی کو کہاں غائب کیا ہے۔ میں نے تو آپ کی بیٹی کو غائب نہیں کیا۔ آپ اپنی بیٹی سے ملنا چاہتی ہیں تو مل لے۔ قاری نواز کی بات سن کر مجھے دھچکا لگا۔ کہاں ہے ملواؤ اور کیسے ملو؟ وہ تو شام کے بعد مسجد سے آتی ہی نہیں۔ میں بہت پریشان ہوں، خدا را ایسا نہ کرو۔ تمہارے گھر میں بھی بہنیں ہوں گی، تمہاری ماں ہوگی، تمہیں ایسا کرنا زیب نہیں دیتا۔ تم نے اللہ کے نام پر میری بیٹی کو تعلیم کے گھر سے بلایا تھا، پھر تم نے ایسا کیوں کیا؟ نواز نے میری بات سن کر کوئی خاص اثر نہیں لیا۔ دیکھیں، اگر آپ اپنی بیٹی سے ملنا چاہتی ہیں تو مل لے، لیکن میں اسے یہاں جانے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ نواز کی ڈٹھائی اور اس کی جرأت دیکھ کر میری آنکھیں پھٹ پڑی تھی۔ تم ہوتے کون ہو میری بیٹی کو روکنے والے؟ میں اس سے خود ملوں گی۔ بے شک وہ آپ کی بیٹی ہے، لیکن اب وہ آپ سے نہیں ملے گی۔ اس نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے۔ آپ اس پر ظلم کرتی ہیں۔ آپ کی بیٹی آپ کے مظالم سے، آپ کی حرکتوں سے تنگ آ کر میرے پاس پناہ لیے ہوئے ہے، اس لیے آپ اسے چاہیں بھی تو نہیں لے کر جا سکتی۔
میں عدالت میں آپ پر کیس کروں گا۔ آپ نے اپنی بیٹی پر ظلم کیا اور ظلم کے خلاف آواز اٹھانا اس کا حق ہے۔ اس نے یہ بات کر کے مجھے حیران اور پریشان کر دیا تھا۔ میں نے پولیس والوں کو کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے، مگر وہ ایسے دکھاوا کر رہا تھا جیسے وہ سچ بول رہا ہو۔ میں نے اپنی بیٹی سے ملنے کی درخواست کی۔ میں جانتی تھی کہ جب میں اپنی بیٹی سے ملوں گی تو وہ مجھے اس نواز کی ساری حقیقت بتا دے گی اور میرے ساتھ چل پڑے گی۔ پھر نواز کو پولیس گرفتار کر لے گی۔ مجھے اپنی بیٹی سے پوری امید تھی کہ وہ ایسا ہی کرے گی۔ شاید وہ اس درندے سے ڈر گئی ہوگی کیونکہ یہ اسے اغوا کر کے لایا تھا۔ لیکن جب میں اپنی بیٹی سے ملی تو اس کے چہرے پر اپنے لیے ناراضگی دیکھ کر میں حیران ہی رہ گئی۔ امی، آپ میرے پاس کیوں آئیں؟ میں اپنی مرضی سے آئی ہوں۔ میں نے امتیاز سے نکاح کر لیا ہے۔ اب یہ میرے شوہر ہیں۔ یہ جیسے کہیں گے میں ویسے ہی کروں گی۔ اپنی بیٹی کی یہ بات سن کر میرے تو سر پر ایک پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ میں اپنی بیٹی کو پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھنے لگی۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں نے تمہارے ساتھ ایسا کیا ظلم کر دیا کہ تم اس لفنگے کے ساتھ مل کر مجھے ذلیل کر کے یہاں چلی آئی ہو؟ امی، آپ تمیز سے بات کریں، انہیں لفنگا مت کہیں۔ وہ میرا شوہر ہے۔ ندا کے منہ سے یہ لفظ سن کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ تم ایسا کہہ بھی کیسے سکتی ہو؟ صرف نکاح کرنے سے آدمی یہ تو شوہر نہیں بن سکتا تمہارا۔ میری بھی منظوری ضروری ہے۔ آپ کو یہ بات کس نے کہی؟ میں نے آپ سے کئی بار پوچھا تھا کہ آپ میری شادی کہاں کریں گی؟ تب آپ نے کہا تھا میں تمہاری شادی تمہاری خالہ کے گھر کروں گی۔ آپ اپنے چکروں میں تھی کیونکہ خالہ کا بیٹا سرکاری جاب کرتا تھا، مگر مجھے نواز ہی اس سے شادی کرنا تھی۔ میں اپنی بیٹی کی باتیں سن کر بہت حیران تھی۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ اب میں مہوش سے پوچھنا چاہتی تھی کہ اس نے میری بیٹی کو نواز کے چکروں میں کیوں پھنسایا تھا، اور ایک ہفتے بعد ہی وہ ناز کے ساتھ بھاگ چکی تھی۔ مگر مہوش نے جو باتیں مجھے بتائی تھیں انہیں سن کر مجھے اپنی بیٹی سے نفرت ہونے لگی تھی۔ بھلا اپنی ماں کو کوئی اتنا بڑا دھوکہ کیسے دے سکتا ہے؟ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ نواز کی اس طرف نظر اٹھا کر بھی دیکھتا۔ نواز کبھی تبلیغی جماعت کے ساتھ ہمارے گاؤں آتا تھا۔ اس بار بھی وہ کچھ دن کے لیے آیا تو مہوش میری بیٹی کو اس کے پاس لے کر جانے لگی۔ بہانہ تو یہی تھا کہ وہ تعلیم حاصل کرنے جا رہی ہے، لیکن اس نے ملتے ہی ساری باتیں میرے خلاف کر دی اور یہ بھی کہا کہ وہ اس سے نکاح کرنا چاہتی ہے، اور مجھ پر اتنا بڑا الزام لگایا کہ وہ اسے غلط راستے پر چلانا چاہتی ہوں۔ تب نواز نے نیکی کی نیت سے میری بیٹی سے نکاح کر لیا، لیکن مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری بیٹی میرے بارے میں اتنی غلیظ باتیں بھی کر سکتی ہے۔ وہ میرے بڑھاپے کا سہارا، میری امید تھی، لیکن ان سب باتوں کے بعد اپنی اولاد سے سخت مایوسی ہو گئی تھی۔ اب میں نے اسے ملنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ مہوش کو پولیس والوں سے آزاد کروا دیا تھا کیونکہ اس سب میں میری بیٹی کا قصور تھا، مگر اب نواز چاہتا تھا کہ میں اپنی بیٹی کو معاف کر دوں اور اس کے ساتھ صلح کر لوں، لیکن میں نے سوچ لیا ہے کہ میں زندگی بھر اپنی بیٹی کا چہرہ نہیں دیکھوں گی۔ اب آپ ہی مجھے بتائیں کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا یا غلط؟ میری بیٹی نے مجھے جیتے جی ہی مار دیا تھا۔ آج تک حیران ہوں میں نے اس کی پرورش ایسے نہیں کی تھی، پھر وہ کس کی باتوں میں آ گئی تھی؟ مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔